काफी अरसे से सोशल स्पेस को पाकिस्तान के दुश्मनों ने जहर आलूद कर रखा है ताकि हमारे लोगों में आपस में इख्तलाफ पैदा हो, आइन की धज्जियां उड़ाना और पाकिस्तान के इस्तेहकाम और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के खिलाफ जहर आलूद बातें करना, इससे बड़ा कोई और कौमी जुर्म हो नहीं सकता। कौमी बयानियों को दागदार किया जा सके जो आईनी हक है। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग के लिए सबसे पहले हमारी सियासी, हमारी मजहबी क़यादत का वाज़े होना जरूरी है। किसी गैर की जंग हम नहीं लड़ रहे, अपनी आने वाली नस्लों को बचाने के लिए जंग लड़ रहे हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग की जिम्मेदारी रियासत के तमाम इदारों का मुश्तरका फर्ज है। मिलकर हमने इसका सर कुचलना। वज़ीर-ए-आज़म ने इंसदाद दहशत गर्दी के लिए ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी दे दी। नेशनल एक्शन प्लान की एपिक्स कमेटी से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि सिक्योरिटी की जिम्मेदारी फौज पर डालकर बरी-ओ-ज़िम्मा नहीं हो सकते। सूबे दहशतगर्दी से निपटने में अपना हिस्सा डालें। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग मुश्तरका जिम्मेदारी है। रियासत को सिर्फ एक इदारे पर छोड़ना गलती है। दुश्मन ने सोशल स्पेस को जहर आलूद कर दिया। नफरत तकसीम के बयानिए को खत्म करने के कानून बनाने होंगे। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए दरकार फंड्स फराहम करेंगे। एलामिया के मुताबिक कमेटी ने नेशनल एक्शन प्लान पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला किया। इजलास में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा, चारों वज़राए आला समेत तमाम IGs शरीक हुए। बिजली की घंटों बंदिश, न दिन को सुकून न रात को चैन। कराची में बदतरीन लोड शेडिंग पर अवाम का पारा हाई हो गया। अबुल हसन रोड मैदानी जंग बन गया। के इलेक्ट्रिक के कस्टमर केयर सेंटर पर अवाम का धावा, दफ्तर के शीशे तोड़ दिए। के इलेक्ट्रिक का अमला दफ्तर छोड़कर भाग गया। महंगी बिजली और लोड शेडिंग के खिलाफ जमात इस्लामी का मुल्क गिर मुजाहिरों का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि अवाम दुश्मन बजट और लोड शेडिंग के खिलाफ कौमी तहरीक मज़ाहमत का आगाज कर दिया है। कौम मायूस ना हो, जालिम अशराफिया से निजात के लिए हमारा साथ दें। कराची को 8 करोड़ गैलन यौमिया पानी की फराहमी मुअत्तल हो गई। हब पंपिंग स्टेशन पर बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन। 66 इंच की सप्लाई लाइन फट गई। वाटर सप्लाई लाइन फटने से कराची में पानी का बहरान संगीन हो गया। वाटर कॉरपोरेशन के 2 हाइड्रेंट बंद, 3 हाइड्रेंट्स पहले से ही बंद पड़े हैं। 7 में से 5 हाइड्रेंट्स बंद होने से पानी की टैंकर सर्विस भी मुअत्तल। जिला गरबी और केमारी में आइंदा 48 घंटों तक पानी की सप्लाई बंद रहेगी। हम अवाम के वोट लेके आते हैं, हम अवाम का वोट लेके आते हैं। खून और ये अल्फाज हम एक्सपंज करते हैं। खून और मुफ्ती खैर साहब, आप पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, ऐसे अल्फाज ना कहें। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि इसको किस तरह कंडेम करूं। सनाउल्लाह मस्ती खेल MNA be suspended from service of the assembly for the remainder of the session. सनाउल्लाह मस्ती खेल की रवा सेशन के लिए कौमी असम्बली की रुकनियत मुअत्तल कर दी गई। रहनुमा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने ख्वाजा आसिफ को मुखातिब करके नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। काबिल एतराज़ अल्फाज पर ख़वातीन अरकान का एहतजाज। डेप्यूटी स्पीकर ने कुछ अल्फाज गैर पार्लिमानी करार दे दिए। स्पीकर की जानिब से सनाउल्लाह की मुअत्तली की तहरीक पेश की गई, जिसे ऐवान ने मंजूर कर लिया। अयाज सादिक ने कहा कि मेरे पास अल्फाज नहीं, इस वाक़े की कैसे मजम्मत करूं। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात खुलकर सामने आने लगे। पार्टी इख्तलाफात के बायस PTI के शहरियार आफरीदी कौमी असम्बली की रुकनियत से मुस्ताफी हो गए। ज़राए के मुताबिक शहरियार आफरीदी को सियासी कमेटी में शामिल नहीं किया गया। पार्टी ओहदा भी नहीं मिला। PTI की अंदरूनी सियासत से तंग आ चुके हैं। शहरियार आफरीदी ने 2 माह पहले कोहाट जलसे में भी पार्टी क़यादत को तनकीद का निशाना बनाया था। इंटेलिजेंस नाकामी का जिम्मेदार कौन है, पूछा जाए। ऑपोजिशन लीडर कौमी असम्बली का ऐवान में सवाल। उमर अयूब ने चीन का सिक्योरिटी खदशात का इजहार तशवीशनाक करार दे दिया।
کہا سی پیک ملک کی معیشت کے لیے اہم منصوبہ ہے، پاکستان کی سالمیت کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ قائد حزب اختلاف کی پی ٹی آئی کارکنان اور ایم این ایز کے خلاف مقدمات درج کرنے اور گرفتاریوں کی مذمت۔ سنی اتحاد کونسل مخصوص سیٹس کی اہل نہیں، الیکشن کمیشن نے جواب سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا۔ کہا سنی اتحاد کونسل کے آئین کے مطابق غیر مسلم جماعت کا ممبر نہیں بن سکتا۔ الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کے آئین میں غیر مسلم کی شمولیت کے خلاف شرط غیر آئینی قرار دی تھی۔ سپاہی ہارون ولیم کی راولپنڈی میں آخری رسومات ادا کر دی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آخری رسومات میں وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے بھی شرکت کی۔ سپاہی ہارون ولیم گزشتہ روز کرم دھماکے میں شہید ہوئے تھے۔ وزیر اعظم نے سینٹ پال چرچ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ افواج پاکستان نے ملک کی حفاظت کے لیے ہمیشہ قربانیاں دی ہیں۔ وطن کی خاطر قربانی دینے والے بیٹوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ سوات واقعہ پولیس کی غفلت سے ہوا، ملزم کو محفوظ مقام پر نہ پہنچانا پولیس کی بڑی غلطی قرار۔ اعلیٰ پولیس افسران اور سیاسی رہنماؤں کی غیر موجودگی بھی نقصان کا باعث بنی۔ مبینہ توہین مذہب واقعے پر ابتدائی رپورٹ جاری، واقعے کی تحقیقات کے لیے ایس پی انویسٹیگیشن کی سربراہی میں جے آئی ٹی قائم۔ پنجاب کے سرکاری ہسپتالوں میں ینگ ڈاکٹرز کی ہڑتال، مریض خوار ہو گئے۔ وزیر صحت سلمان رفیق کی ہڑتالی ڈاکٹرز کو 24 جون تک ڈیوٹی پر آنے کی ڈیڈ لائن۔ صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ کسی کی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، مزید بھرتی کے لیے تیار ہیں، ڈاکٹرز کو بے روزگار نہیں کرنا چاہتے۔ صدر وائی ڈی اے پنجاب نے حکومتی کارروائی پر ایمرجنسی وارڈز میں کام بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ عید الاضحیٰ پر بہترین انتظامات، وزیر اعلیٰ پنجاب کی ڈپٹی کمشنرز اور ان کی ٹیمز کو شاباش۔ وزیر اعلیٰ کی ہر ضلع میں مانیٹرنگ کے لیے مستقل کنٹرول روم بنانے کی ہدایت۔ مریم نواز کا محرم، سیلاب اور بارشوں کے پیش نظر انتظامات کرنے کا حکم۔ بچوں کے دودھ پر ٹیکس میں اضافے کی تجویز مسترد، سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے فلاحی ہاسپٹلز پر سیلز ٹیکس لگانے کی حمایت کر دی۔ سینیٹر سلیم مانوی والا نے کہا کہ حکومت ٹرسٹی ہاسپٹلز کا آڈٹ کروائے۔ فاروق ایچ نائک نے کہا کہ فلاحی ہاسپٹلز کی لیبارٹریز پر مریضوں سے مہنگی فیس لی جاتی ہے۔ ایم کیو ایم نے ملک میں معاشی ایمرجنسی لگانے کا مطالبہ کر دیا۔ نواز شریف رائبن کا محل ملک کے لیے عطیہ کریں، آصف زرداری بلاول ہاؤس دے دیں، بانی پی ٹی آئی بنی گالہ کا محل ملکی خزانے میں دے سکتے ہیں۔ تمام اراکین اسمبلی اپنی تنخواہ کا 25% ملکی خزانے میں جمع کروائیں۔ مصطفیٰ کمال نے معاشی بحالی کا فارمولا اسمبلی میں پیش کر دیا۔ گرمی سے ستائے عوام کے لیے اچھی خبر، محکمہ موسمیات کی آج سندھ، جنوبی پنجاب، بلوچستان اور کے پی کے مختلف مقامات پر بارشوں کی پیش گوئی۔ سیاحتی مقام غزل میں رمجھم سے حسین وادی کا حسن نکھر گیا، بالائی علاقوں میں برفباری کا سلسلہ بھی جاری۔ ملک بھر میں مانسون بارشیں 27 جون سے شروع ہونے کا امکان۔ کراچی میں باراتیوں سے بھری بس الٹ گئی، حادثے میں ایک خاتون جاں بحق، 9 افراد شدید زخمی۔ حادثہ شاہراہ فیصل عوامی مرکز کے قریب پیش آیا۔ بس میں خواتین اور بچوں سمیت 50 سے زائد مسافر سوار تھے۔ خوشاب جوہر آباد کے ماڈل بازار میں جھولا ٹوٹنے سے بچوں سمیت 24 افراد زخمی ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ کا نوٹس، کمشنر سرگودا سے رپورٹ طلب۔ مریم نواز کی زخمی بچوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔